बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं उर्दू और जमात है हमारी चहारम। इसमें हमारा सबक जो है उसका उन्वान है सरजमीन वतन, जो एक नज़्म है, और इसको हमने आज दूसरे हिस्से में पढ़ना है। यूँ सबक नंबर 17.2 आज हम मुकम्मल करेंगे इंशाअल्लाह। किन हासिलात ताल्लुम के साथ आपने आज के सबक की तकमील करनी है? उर्दू में अशार और नज़में लय के साथ यानी सुर के साथ, आहंग के साथ सुना सकें। इबारत जिसमें नज़्म व नसर कोई भी शामिल हो सकती है उसको पढ़कर 4 सवालात के जवाबात दे सकें। ये 4 से ज़्यादा भी हो सकते हैं, लेकिन कम अज़ कम आप में इतनी अहलियत हो कि आप 4 सवालात खुद से अखज़ कर सकें, उनके जवाबात खुद से बना सकें, ठीक है, और नज़्म या अशार को नसर में तब्दील करके लिख सकें। सबक के इस्लामी नुक्ता नज़र को देखते हैं। हिजरत करते वक्त रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ने मक्का मुकरमा को मुखातिब करते हुए फरमाया, तू कितना पाकीज़ा शहर है और मुझे कितना महबूब है। अगर मेरी कौम तुझसे निकलने पर मुझे मजबूर ना करती तो मैं तेरे सिवा कहीं और सकूनत इख्तियार ना करता। सुनन तिरमिज़ी से ये लिया गया है, ये रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने आबाई शहर से, अपने शहर मक्का से इस कदर उन्स था, लगाव था, मोहब्बत थी कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वहाँ से हिजरत करना पड़ी, निकलना पड़ा, तो आप गमज़दा थे और आपने मक्का के लिए ये कहा कि अगर मेरी कौम तुझसे निकलने पे मजबूर ना करती, यानी कुफार हालात ऐसे ना कर देते कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस जगह को छोड़ना पड़ता, उस शहर को छोड़ना पड़ा, तो आप वहीं रहते। और आपने ये दुआ की कि इस बात का इजहार किया कि मुझे वहाँ पे सुकूनत इख्तियार करना यानी रहना, रिहाइश इख्तियार करना पसंद था। अच्छा जी, इसी ज़ैल में हम जल्दी से कर लेते हैं दोहराई। कल आपको चंद मुहावरात दिए थे जिनसे आपने जुमला साजी करनी थी, याद है आपको ये मुहावरे? सब बच्चों ने इनसे जुमले बनाए हैं, शाबाश। अभी पता चल जाता है कि किस बच्चे ने कैसे जुमले बनाए। करेंगे हम क्या, वीडियो को रोकेंगे और आपने अपनी मुअल्लिमा को हाथ खड़ा करते हुए एक एक मुहावरे से जुमला बताना है, ठीक है जी? हाँ जी, आप सब ने बताया किस बच्चे का जुमला बहुत अच्छा था, किसके जुमले ऐसे थे जो उसकी मुअल्लिमा को बहुत अच्छे लगे। शाबाश, बहुत खूब। पढ़ने से पहले की एक और छोटी सी सरगर्मी, मुझे बताइए कि आपको कोई मिली नगमा याद है? याद तो होगा क्योंकि कल भी आपको ये काम दिया गया था घर के काम में कि आपने कोई ऐसा मिली नगमा तलाश करना है जो आपको पसंद है और उसके आपने कम से कम 3-4 अशार लिख कर भी लाने। तो आपने वो जो मिली नगमा आपको याद है उसको सुनाना है। और अपने वतन से मोहब्बत का इजहार आप किस तरीके से करते हैं, क्या तरीका आप अपनाएंगे? सोचिए, गौर कीजिए, और जो आपने अपनी मुअल्लिमा को बताना है कि जो तरीका आप वतन से मोहब्बत के इजहार के लिए अपनाते हैं वो क्यों अपना रहे हैं, उसके पीछे वजह क्या है, ताकि आपको सोचने की, वजह तक पहुंचने की आदत हो। ठीक है जी, वीडियो को रोकिए और ये सरगर्मी कीजिए। आपने ये दोनों जो अपने मिली नगमा था पसंदीदा वो भी सुनाया होगा, अपनी पसंद की जो बात थी वो भी बताई होगी। हमने आज अपनी नज़्म सरजमीन वतन की फ़हम के साथ बुलंद ख़ानी करनी है, यानी उसको समझना है और उसको पढ़ना है, ठीक है? किताबें खोल के अपने सामने रखिए। सबसे पहले हमेशा की तरह नए अल्फाज, जो ख़ास अल्फाज हैं जो अदा करने में आपको दिक्कत का सामना हो सकता है, उनको देख लेते हैं। सबसे पहला लफ्ज़ है जी मौजज़न। इस लफ्ज़ को क्या पढ़ेंगे? मौजज़न, गुंचों। उसके बाद है गुंचों, दश्तो दमन। अगला लफ्ज़ है दश्तो दमन, गहन और ज़ब्त। वतन कुछ इस तरह है, लहलहाती हुई वो तेरी खेतियां, लहलहाती हुई वो तेरी खेतियां, जगमगाती हुई जिस तरह कहकशां, चांद से भी हंसी हैं तेरी बस्तियां, तेरे दरियाओं में जिंदगी मौजज़न, सरजमीने वतन, सरजमीने वतन। जर्रे जर्रे में तेरे समोया लहू, तेरे गुंचों को लगने न दी हमने लू, नाम रोशन किया यूं तेरा 400, जगमगाने लगे तेरे दश्तो दमन, सरजमीने वतन, सरजमीने वतन। नज़्मो ज़ब्तो यकी से सजाया तुझे, नज़्मो ज़ब्तो यकी से सजाया तुझे, खो के हर एक शय हमने पाया तुझे, घर जलाया मगर जगमगाया तुझे,
ہم کبھی تجھ کو لگنے نہ دیں گے گہن، سرزمین وطن سرزمین وطن۔ بہت اچھی نظم ہے اور آپ کو یقیناً اس کی سمجھ بھی آئی ہوگی کہ ہم نے یہ شاعر نے اپنے وطن سے محبت کا اظہار کس طرح کیا ہے کہ ہمیں اپنے وطن سے اس طرح محبت ہے کہ ہم نے اس کو حاصل کرنے میں کس قدر قربانیاں دیں، اپنے گھر جلائے، اپنے گھر والوں سے بچھڑے، لیکن اس وطن کو پانے کے لیے، اس کی آزادی کے لیے، اس کے حصول کے لیے کوششیں جاری رکھیں۔ اب یہ آپ کا کام ہے، یہ ہمارا کام ہے کہ ہم اس وطن کی ترقی کے لیے، دنیا میں اس کا نام روشن کرنے کے لیے کام کریں۔ ایک انفرادی سرگرمی کر لیں آپ جلدی سے، پاکستان کا نام روشن کرنے والی 10 شخصیات کی تصاویر کا چارٹ بنائیے اور یک سطری تعارف لکھیے، یعنی ایک ایک سطر میں کہ یہ کون ہے اور پاکستان میں یا پاکستان کی خدمت کرنے میں، اس کی ترقی میں ان کا کیا کردار ہے۔ ٹھیک ہے، ویڈیو کو روک کر یہ سرگرمی کیجیے۔ آپ نے اس سرگرمی کو مکمل کیا، گروہ کی صورت میں ایک اور سرگرمی کریں گے۔ ملی نغمہ آپ سب نے سن رکھا ہوگا، سونی دھرتی اللہ رکھے۔ اگر نہیں سنا تو آپ کی معلمہ بھی آپ کو جماعت میں اپنے موبائل فون سے سنوا دیتی۔ ویسے یہ اتنا عام اور اتنا آسان ملی نغمہ ہے کہ آپ میں سے ہر بچے کو آتا ہوگا اور یہ بہت جوش اور جذبے سے گایا جاتا ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، یہ ذرائع ابلاغ سے سننا ہے اور تمام طلبہ نے جماعت میں ترنم اور لے کے ساتھ ایک گروہ کی صورت میں مل کر اس کو پڑھنا ہے۔ اور اگر آپ کی جماعت کی تعداد زیادہ ہے تو پھر آپ اس کو 2 دفعہ 2 گروہوں کی صورت میں بھی اس کو گا کر سنا سکتے ہیں۔ تو ویڈیو کو روک کر یہ ایک سرگرمی بھی کر لیں۔ گروہی سرگرمی کی تکمیل کے بعد مشق کا سوال نمبر 1، ہر طالب علم نظم کے چند اشعار لے اور آہنگ کے ساتھ پڑھے جو یقیناً آپ کی معلمہ نے پڑھوائے ہوں گے، اور ان سوالات کے زبانی جوابات دیجیے۔ سوال نمبر 3، سبق کے تناظر میں درج ذیل سوالات کے مختصر جوابات لکھنے ہیں آپ نے اپنی کاپی پر، جس میں 4 سوالات آپ کو دیے گئے اور آپ نے ان کو لکھنا ہے۔ اگلا سوال ہے جی، سبق کو مد نظر رکھتے ہوئے یعنی نظم کو مد نظر رکھتے ہوئے درست جواب کا انتخاب کیجیے اور متعلقہ دائرے کو کالے یا نیلے قلم سے بھریں، جیسے چاند سے بھی حسین ہیں باغات، پہاڑ، بستیاں یا ندیاں۔ جو درست جواب ہے آپ نے اس والے دائرے کو بھرنا ہے۔ ورک شیٹ میں آپ کے لیے کچھ اشعار دیے گئے ہیں جن کو آپ نے نثر میں بدلنا ہے اور ان سوالات کے آپ نے جوابات لکھ کے لانے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، اور آپ نے مزید گھر کے کام میں سبق کے تناظر میں درج ذیل سوال کا تفصیلی جواب دینا ہے۔ ایک سوال ہے جس میں ہے نظم سرزمین وطن کی مدد سے میرا وطن کے عنوان پر آپ نے مختصر مضمون لکھنا ہے۔ اب آپ اس کا جو خاکہ ہے وہ آپ اس نظم سے اٹھا سکتے ہیں، اس نظم کو بنیاد بنا کر اس پہ آپ لکھ سکتے ہیں۔ اس کام کو آپ گھر سے کر کے لائیں گے، اور اگر آپ کے پاس ابھی وقت نہیں تو ورک شیٹ پہ آپ نے گھر سے کر کے لانی ہے۔ انشاءاللہ کل اسی نظم کو اگلے حصے میں پڑھیں گے۔ اس وقت تک آپ سب اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ، شکریہ۔